our channel Cartoon Central. आदम अलैहिस्सलाम रुए ज़मीन पर बसने वाले तमाम इंसानों के बाप हैं। इनसे पहले कोई बशर न था। आपके बाद जो भी पैदा हुआ वो आपकी औलाद में से है। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ये शर्फ बख्शा कि उन्हें अपने मुबारक हाथों से इंसानी सूरत में पैदा फरमाया। उन्हें तमाम दुनिया के कोने कोने से जमा की गई खाक से पैदा किया गया, फिर इनमें अपनी रूह फूकी। जब रूह इनके सर की तरफ से दाखिल की गई तो इनको छींक आई। उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। चूंकि आदम अलैहिस्सलाम को तमाम जमीन से जमा की गई मिट्टी से पैदा किया गया था जो मुख्तलिफ रंगों की थी, वो कहीं सफेद, कहीं काली, कहीं सुर्ख, कहीं दरमियाने रंग की है, कहीं नरम है, कहीं सख्त है, तो इनकी औलाद भी मिट्टी की खासियत के मुताबिक पैदा हुई। इनमें सफेद भी हैं, सुर्ख भी, काले भी, नेक और बद भी, नरम खो और सख्त तबीयत वाले भी। जिस रोज आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए वो जुमा का दिन था। इसी रोज उन्हें जन्नत में दाखिल किया गया। जुमा ही के दिन उन्हें इससे निकाला भी गया और इसी दिन क़यामत कायम होगी। जब आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो इनका कद 60 हाथ लंबा था। अल्लाह ताला ने इनको हुक्म दिया कि वो फरिश्तों की जमात को सलाम कहें और सुने कि वो क्या जवाब देते हैं। आपका और आपकी औलाद का यही सलाम का तरीका होगा। आदम अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों से कहा, अस्सलामु अलैकुम, यानी तुम्हारे ऊपर सलामती हो। फरिश्तों ने जवाब में कहा, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, यानी तुम्हारे ऊपर अल्लाह की रहमतों का इजाफा कर दिया। जब इस्लाम आया तो मुसलमानों को यही हुक्म दिया गया कि जब एक दूसरे से मिलें तो अस्सलामु अलैकुम कहें। इसी तरह हम अपने मिलने वालों को अमन व सलामती का पैगाम देते हैं। आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने के बाद अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो आदम को सजदा करें। उन्होंने अल्लाह के हुक्म की तामील की। इब्लीस ने आपको सजदा करने से इनकार कर दिया। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम जरूरी चीजों के नाम सिखा दिए जिनसे लोग उन चीजों को पहचानते हैं। इनको हर जानवर, हर परिंदे, हैवान, इंसान, समंदर, पहाड़, ऊंट, शेर, गोया, सब छोटी बड़ी अशिया और इनके अफालो हरकात के नाम सिखा दिए। अब अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा कि तुम भी इन चीजों के नाम बताओ। तो वो कहने लगे, अल्लाह तेरी जात पाक है, जितना इल्म तूने हमें बख्शा है इसके सिवा हमें कुछ भी मालूम नहीं। बिलाशुबा तू दाना और हिकमत वाला है। फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि तुम फरिश्तों के इन चीजों के नाम बताओ। जब उन्होंने नाम बता दिए तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मैं आसमानों और जमीन की तमाम पोशीदा बातें जानता हूँ। इब्लीस यानी शैतान फरिश्तों की जमात से ताल्लुक नहीं रखता था, बल्कि वो एक जिन था। फरिश्तों को अल्लाह ताला ने नूर से पैदा किया है और जिन्नों को शोला मारती हुई आग से पैदा किया है। फरिश्तों की ये सिफ्त है कि वो अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते, बल्कि जिस काम का उन्हें हुक्म दिया जाए वो फौरन बजा लाते हैं। फरिश्तों के बरक्स जिन्नों में से बाज अल्लाह ताला के अहकाम को मानते हैं और बाज नाफरमानी भी करते हैं। जब अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें तो तमाम फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, मगर इब्लीस कहने लगा कि मैं इससे अफजल और बेहतर हूँ, मुझे आग से पैदा किया गया है जबकि आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया गया है, लिहाजा मैं इसे कैसे सजदा करूं। उसने फख्र और तकब्बुर किया, अपने आप को बड़ा और अफजल जाना, आदम अलैहिस्सलाम को हकीर और कमतर जाना। उसका उज़र बड़ा ही बेकार और गलत था। जब इब्लीस ने अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी की तो अल्लाह ताला इससे नाराज हुए और उसको हुक्म दिया कि तू मेरी बारगाह से निकल जा, तू मरदूद है, और इसका मुकाम और मर्तबा भी छीन लिया। शैतान अल्लाह ताला से कहने लगा, मुझको क़यामत के दिन तक की जिंदगी दे दे, यानी मुझे मौत ना आए। अल्लाह ताला ने इसको क़यामत तक की जिंदगी अता फरमा दी। जब उसे इस बात का यकीन हो गया वो क़यामत तक जिंदा रहेगा तो उसने अल्लाह ताला से कहा, मैं बनी आदम का दुश्मन रहूंगा, उन्हें गुमराह करता रहूंगा, उन्हें वसवसे डालकर राह रास्त से भटकाता रहूंगा, उन्हें शिर्क करने की दावत दूंगा, उन्हें गुनाह पर उकसाऊंगा, उनके आगे पीछे दाएं बाएं गर्ज हर तरफ से आऊंगा, उन्हें गुमराह कर दूंगा। अब हर वो शख्स जो शैतान की बात माने बदनसीब है और जो शख्स इसकी मुखालफत करे और इसकी बात ना माने वो खुशनसीब है। शैतान को जन्नत से निकालकर आदम अलैहिस्सलाम को वहां आबाद किया गया। आप जन्नत में अकेले थे, आपका कोई साथी ना था जिससे इन्हें तस्कीन होती। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की पसली से हव्वा अलैहिस्सलाम की नाम की औरत को पैदा फरमाया। आदम अलैहिस्सलाम हव्वा अलैहिस्सलाम को पाकर बड़े खुश हुए, उनके साथ जन्नत में खुशी खुशी रहने लगे। फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम से पूछा, इस खातून का नाम क्या है? उन्होंने जवाब दिया, हव्वा अलैहिस्सलाम। अब फरिश्तों ने पूछा, इसका नाम हव्वा क्यों है? फरमाया, क्योंकि वो एक जिंदा वजूद से पैदा की गई है। आदम और हव्वा
دونوں جنت کے پھل کھاتے تھے، اس کے باغات کی سیر کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے کہہ رکھا تھا کہ تم دونوں جنت میں جس مقام پر جانا چاہتے ہو جا سکتے ہو، جو کھانا پینا یا پہننا چاہو ہر کام کرو اور جنت کی نعمتوں سے خوب فائدہ اٹھاؤ۔ ہاں، ایک ایسا درخت ہے جس کے قریب تم نہیں جاؤ گے اور اس کا پھل بھی نہیں کھاؤ گے، ورنہ تم ظالموں میں شمار کر دیے جاؤ گے۔ ایک دن ابلیس آدم علیہ السلام اور ان کی اہلیہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کو اس درخت کے قریب جانے اور اس کا پھل کھانے سے کیوں منع کیا ہے؟ وہ بولے، ہمیں تو معلوم نہیں۔ اس نے کہا، یہ ایسا درخت ہے جو کوئی اس کا پھل کھائے گا وہ ہمیشہ زندگی پائے گا، اس کو موت نہیں آئے گی اور وہ ایسی بادشاہت کا مالک ہوگا جو کبھی زائل نہ ہوگی۔ اس نے قسمیں کھا کھا کر اپنی بات کا یقین دلا دیا۔ آدم اور حوا نے ابلیس کی بات مان لی اور اس درخت کا پھل کھا لیا۔ جیسے ہی انہوں نے پھل کھایا، ان کے جسم سے جنت کے کپڑے اتار لیے گئے، وہ دونوں بے لباس ہو گئے۔ اب وہ جنت کے درختوں کے پتے توڑ توڑ کر اپنا جسم چھپانے لگے۔ انہیں احساس ہوا کہ انہوں نے اللہ کے حکم کی عدولی کر کے سخت گناہ کیا ہے۔ وہ اپنے اس فعل پر بڑے نادم اور شرمندہ ہوئے، مگر بھول ہو چکی تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حوا نے اللہ تعالیٰ سے اپنی غلطی اور کوتاہی کی معافی مانگی اور خوب توبہ کی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لی، لیکن انہیں حکم دیا کہ دونوں جنت سے اتر جاؤ۔ ان کو بتایا کہ شیطان ان کا کھلا دشمن ہے، انہیں ہر چیز بنانے کے طریقے سکھائے۔ زمین پر آ کر انہوں نے سب سے پہلا جو کھانا کھایا وہ اس طرح تیار ہوا کہ جبریل علیہ السلام ان کے پاس گندم کے کچھ دانے لائے۔ ان کے کہنے پر اسے زمین میں بویا، وہ اگ آئے۔ پھر وقت آنے پر ان کو کاٹا اور گاہا، پھر بھوسی سے دانے الگ کیے، پھر انہیں پیسا اور گوندا، پھر اس آٹے کی روٹی پکائی اور اسے کھایا۔ اس طرح نہایت محنت اور مشقت کے بعد کھانا ملا۔ کھیتی باڑی کے علاوہ انہوں نے جانور پالے، کپڑوں کی بنائی کی، انہیں پہنا اور اپنی رہائش کے لیے گھر بنائے۔ زمین پر اترنے کے بعد آدم علیہ السلام اور حوا کے ہاں بہت سی اولاد پیدا ہوئی۔ ان کے ہاں ہمیشہ ایک جوڑا یعنی ایک بیٹا اور ایک بیٹی پیدا ہوتی تھی۔ جب اولاد بڑی ہوئی تو انہیں حکم دیا گیا کہ ہر لڑکے کی شادی دوسرے لڑکے کے ساتھ پیدا ہونے والی لڑکی سے کریں، دوسرے کی شادی پہلے کے ساتھ پیدا ہونے والی لڑکی سے کریں، یعنی اس لڑکی سے شادی کرنا جائز نہ تھا جو لڑکے کے ساتھ پیدا ہوئی۔ اب ان کی اولاد ہوتی چلی گئی۔ اس طرح آدم علیہ السلام کی اولاد در اولاد دنیا میں بستی چلی گئی۔ آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے بعض لوگ بڑے نیکوکار تھے اور ان میں سے بعض بڑے شریر اور گناہ گار بھی تھے جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کو نہیں مانتے تھے۔ ان میں سے ایک قابیل بھی تھا جس نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا تھا۔ جب آدم علیہ السلام پیدا ہوئے تو ان کا قد 60 ہاتھ لمبا تھا، یہ کم و بیش 40 میٹر لمبائی بنتی ہے۔ گویا آدم علیہ السلام بڑے لمبے قد کے تھے، مگر وقت کے ساتھ ساتھ ان کی اولاد کے قد کم ہوتے چلے گئے۔ آج جس طرح ہمارے قد ہیں وہاں آ کر قد روک دیے گئے، تاہم اب بھی بہت سے لوگ لمبے قد والے اور بعض بالکل چھوٹے قد کے ہیں۔ مورخین کے خیال کے مطابق آدم علیہ السلام کے فوت ہونے تک ان کی اولاد در اولاد کی تعداد تقریباً 4 لاکھ تک جا پہنچی تھی۔ وہ 1000 سال تک زندہ رہے۔ جب وہ فوت ہوئے تو جمعہ کا دن تھا۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کے پاس سے جنت کی خوشبو اور جنت کا کفن لے کر آئے اور ان کے بیٹے شیس علیہ السلام سے تعزیت کی۔ انہوں نے اپنی وفات سے پہلے اپنی اولاد کو شیطان سے دور رہنے اور اس کے مکر و فریب سے بچنے کی وصیت کی اور مشکل اوقات میں اللہ ہی سے مدد مانگنے کے لیے کہا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اے ہمارے رب، ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا اور اگر تو نے ہمیں نہ بخشا اور ہم پر رحم نہ کیا تو یقیناً ہم ضرور خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ آدم علیہ السلام روئے زمین